मैं हूं नदीम इकबाल और आप है कंज्यूमर टीवी के साथ। आज की दो खबरों में पहली खबर है ट्रंप कार्ड आ गया है, दूसरी खबर मेरा जिस्म मेरी मर्जी सबके लिए। तो पहली खबर की तरफ चलते हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये अपना एक कार्ड लॉन्च किया है। सो आप ये देख लें कि वेबसाइट है, अभी इस पर कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं है, इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। $5 मिलियन अगर आप अमेरिका ले जा सकते हैं तो आपको गोल्ड कार्ड वो देगा। इट्स ए काइंड ऑफ ए ग्रीन कार्ड, रेजिडेंसी वहाँ की अमेरिका की मिलेगी। और ये जो रिप्लेस करेगा, ये एक कार्ड पहले होता था EB-5 वीज़ा, जिसके अंदर $8 लाख से लेके $1.8 मिलियन तक अगर आप अमेरिका में इन्वेस्ट करते हैं तो उसके बदले में ये वीज़ा दिया जाता था। और पिछले साल यानी 2024 में तकरीबन 14,000 लोगों को ये वीज़ा इशू किया था। ये जो वेबसाइट है जो लॉन्च हुई है, इसके अंदर जो अभी तक की खबरें आई हैं, इसमें कोई 70,000 लोगों ने अप्लाई किया। और जो ट्रंप ने इसकी जस्टिफिकेशन दी है, उसने कहा है कि कोई $36 ट्रिलियन यानी 36 खरब डॉलर का जो कर्जा है अमेरिका के ऊपर है, उसको उतारने के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया गया। अच्छा, जो अभी तक है 70,000 लोगों ने अप्लाई किया है। अगर 1 ट्रिलियन उन्होंने जमा करना है तो कम से कम 2 लाख लोग इस पे अप्लाई करें तो 1 ट्रिलियन जो है वो जमा होता है अमेरिकन गवर्नमेंट के पास। सो अगर हम बात करते हैं 36 ट्रिलियन की, तो कम से कम 70 लाख लोगों को अप्लाई करना चाहिए और उनके केस ना सिर्फ अप्लाई करें बल्कि मंजूर भी हों। सो अभी तक जो लग रहा है 70 लाख की जगह जो है अभी इनिशियली जो है 70,000 लोगों ने अप्लाई किया है। सो दिस इज़ लाइक क्वाइट ए लिमिटेड। आप इसके फिगर्स चेक कर लें, 1% होगा या 10% होगा, इसी तरह की कोई एवरेज निकलेगी। सो ये बड़ा लंबी गेम चलेगी। अच्छा, ये जो गोल्ड वीज़ा का कंसेप्ट है, ये काफ़ी सारे मुल्कों में आ गया है। यूरोप के अंदर भी है, दुबई के अंदर, गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर भी आ गया है। और ये फिगर भी जो है, ये तो 5 मिलियन की बात करें, $5 मिलियन अगर आप वो करें तो ये बहुत बड़ा फिगर बनता है। लेकिन पाकिस्तान में काफ़ी सारे रिच लोग हैं, तो ये क्या होगा, ये यहाँ से जो अमीर लोग हैं वो अमेरिका जाना शुरू हो जाएंगे। तो फिर भाई टैक्स यहाँ पे कौन देगा अगर अमीर लोग चले गए? पहले तो ब्रेन ड्रेन की बात होती थी कि लोग जो ज़हीन लोग हैं वो बाहर जा रहे हैं। अब तो अमीर लोगों के पास भी ये वाली चीज़ें जो हैं ये रास्ते निकलने शुरू हो गए हैं। तो क्या यहाँ से पाकिस्तान से भी ब्रेन ड्रेन हो जाएगा? लेट्स सी कि हमारे लोकली यहाँ पे किस किस्म की जो है रेगुलेशन लेके आएंगे। इतना पैसा बाहर ले जा भी सकते हैं या नहीं ले जा सकते हैं? अच्छा, इसके साथ साथ एक और चीज़ मुझे कुछ याद आ रही है। $5 मिलियन मैन 80s के अंदर एक हम लोग देखा करते थे सुपरमैन के तौर पे। $5 मिलियन मैन की एक टीवी सीरीज़ आती थी अमेरिका से। सो ये सारा मिल मिला के ट्रंप कार्ड हो गया, जो ताश के अंदर जीतने के लिए इस्तेमाल होता है। $5 मिलियन मैन ये उस फिल्मी सीरीज़ का है। सो ये काफ़ी एक फिल्मी किस्म का मंजर लग रहा है, लेकिन लग रहा है कि काफ़ी सारे लोग इसमें अप्लाई करेंगे। वो लोग नहीं जो ड्रीम की तलाश में वहाँ जाया करते थे, अब वो लोग भी है पैसे लेके जो जाने में तैयार होंगे। तो अमेरिका को अब पैसा भी चाहिए लोगों से। दूसरी खबर की तरफ चलते हैं। मेरा जिस्म मेरी मर्जी, अगरचे ये वीमेन स्पेसिफिक था, ये लीगल टर्म्स के अंदर है कि ख़वातीन के हवाले से ये कहा जाता है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। बेसिकली ये अबॉर्शन के हवाले से है कि एक खातून के पास अबॉर्शन का हक होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उस डिबेट में कहा जाता है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी के खातून के पास राइट होना चाहिए कि वो बच्चा रखना चाहती है, बच्चा गिराना चाहती है, इसकाते हमल होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, बच्चे कितने पैदा होने चाहिए नहीं होने चाहिए। सो ये एक जो फीमेल है या खातून है या एक औरत है, उसका हक है अपने जिस्म के ऊपर। सो ये कॉन्टेक्स्ट जो है ये अभी थोड़ा तब्दील होके दूसरी साइड पे आ गया है। यूके पार्लियामेंट ने एक बिल पास किया है जिसको असिस्टेड डाइंग का कहते हैं, कि मदद की जाए उन लोगों को मरने के लिए जो लाइलाज हो चुके हैं या जिनका मर्ज लाइलाज हो चुका है। सो ये बिल पास हुआ है। इसको आप ये कह रहे हैं कि कानूनी खुदकशी का एक राइट भी दिया गया है।
سو یہ ان کو دیا گیا ہے جن کا مرض لا علاج ہو گیا یا ان کو اتنی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے کہ وہ بیئر نہیں کر سکتے, برداشت نہیں کر سکتے, اور وہ پھر ایک لیگل پروسیس بتایا گیا ہے کہ جس کو وہ انڈرٹیک کرتے ہوئے اپنی جان خود لے سکتے ہیں. یہ یو کے میں پاس ہوا ہے 2015 میں. یہ پہلے بل جو ہے یہ ریجیکٹ ہو گیا تھا ہاؤس آف کامن سے. اب یہ جو بل پاس ہوا ہے یہ اس میں کوئی زیادہ ڈیفرنس نہیں ہے, کوئی 25 جو ووٹ ہیں وہ زیادہ ملے ہیں, 291 جو ہیں یعنی 291 ووٹ ملے ہیں, 314 پارلیمنٹ ہے آئی تھنک اسٹرینتھ, سو 25 ووٹ کچھ کم ملے ہیں. اور اب یہ جو بل ہے ہاؤس آف لارڈس یعنی اپر ہاؤس میں چلا گیا, وہاں پہ یہ کتنا ٹائم لیتا ہے یہ قانون بننے میں, یہ کیا چیز ہوگی. یہ بیسیکلی اگر کوئی لا علاج مرض کا مریض ہے وہ پھر ایک میڈیکل کنڈیشن کے اندر وہ ڈاکٹرز, اس کے بعد ایک پورا بورڈ بیٹھتا ہے جس میں لائرز بھی ہوں گے, سوشل ورکر بھی ہوں گے اور ڈیفینیٹلی ڈاکٹرز وغیرہ بھی ہوں گے. وہ یہ ڈٹرمن کریں گے کہ یہ جو ریکویسٹ کر رہا ہے یہ ٹھیک کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے, اور وہ پھر اجازت دیں گے. اور اس کے بعد وہ پھر مریض خود اس کو جو میڈیسنز دی جائیں گی وہ اس کے ذریعے اپنی جو زندگی ہے وہ خود لے گا. لیکن یہ پورا ایک پروسیس ہے اور اس میں ذی شعور جو مریض ہے وہی یہ کر سکیں گے. اچھا, یہ جو بل ہے یہ مختلف ہے ایک اور جو اسی سینس میں ہے یوتھنیزیا. یوتھنیزیا کے اندر ڈاکٹر جو ہے وہ لیگل پروسیس کو فالو کرتے ہوئے وہ انجیکشن دیتا ہے اور اس کے ذریعے کوئی بھی مریض جو ہے ایک موت کو قبول کرتا ہے. ڈیفینیٹلی بہت ہیٹڈ ڈبیٹ بھی ہوتی ہے. کافی سارے ملکوں نے کہا جاتا ہے کینیڈا میں بہت زیادہ لوگ ہیں جو اپنی جان جو ہے یوتھنیزیا کے ذریعے لیتے ہیں. یورپ کے بھی کافی زیادہ ملک میں یا تو یہ لیجسلیشن ہو چکی ہے. سب سے پرانی لیجسلیشن آئی تھنک سوئٹزرلینڈ میں ہوئی ہے, کوئی 1940s کے اندر یہ ہو چکی تھی, یعنی 70-75 سال پہلے ہو چکی ہے. اور یو کے سے یہ خبریں بھی آ رہی ہیں, یو کے سے کافی سارے لوگ جو ہیں وہاں پہ جاتے ہیں اور وہ پے کرتے ہیں کوئی 14-15 ہزار ڈالر کے قریب, اور اس کے بعد وہ پھر یہ جو آپشن ہے وہ اویل کرتے ہیں. اور اس کا پورا جو ہے نا اس کو کہتے ہیں ڈگنیٹی ان ڈیتھ, اور اس کو کہتے ہیں کہ یہ بیسیکلی زندگی ختم کرنے کا پروسیس نہیں ہے, یہ جو ایک موت کی طرف بڑھنے کا جو پروسیس ہے اس کو ڈگنیٹی کے ساتھ آپ چلتے ہیں اور پھر آپشن لیتے ہیں کہ یار اور کچھ نہیں ہو سکتا, یہ مرض لا علاج ہو گیا ہے, پین ہے, اس سے مجھے ریلیف نہیں مل رہا, تو لہٰذا وہ پھر کوئی بھی ذی شعور بندہ جو ہے وہ اس قانون کے تحت اپنی جان وہ خود لے سکتا ہے. جو اس بل کے ڈیفینیٹلی اپوننٹس بھی ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی کسی بھی انسان کو فورس کیا جا سکتا ہے کہ وہ اس قسم کا آپشن کی طرف جائے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب یہ والا آپشن ہو جائے گا جس میں لوگوں کو کہا جائے گا اپنی جان وہ اپنے ہاتھوں سے لے سکتے ہیں ود دا ہیلپ آف ہیلتھ کیئر پرسنل, تو اس کا یہ مطلب ہے کہ جو ریسرچ ہے وہ کمپرومائز ہوگی, اور بجائے یہ کہ ہم اس کو کیئر دیں, میڈیکل کیئر دیں, ہم یہ جو پروسیس ہے اس کو شارٹن کر دیں گے اور اس کو میڈیکل کیئر کے لیے جو ریسرچ چاہیے, جو انویسٹمنٹ چاہیے اور جو ایک ہیومن کمٹمنٹ چاہیے, تو یہ ختم ہو جائے گی. یہ جو ڈیبیٹ ہے یہ یورپین کنٹریز میں ہے, لیکن کیونکہ اب سوشل میڈیا ہمارے پاس آ گیا, پہلے تو ایسی ڈیبیٹ ہمارے پاس بہت عرصے بعد پہنچتی تھی, اب سوشل میڈیا ہے تو یہ ایٹومیٹیکلی یہ جو ڈیبیٹ ہے ہمارے پاس آئے گی. وہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ کس جو کانٹیکسٹ ہے اس کے اندر آئے گی. ابھی ہمیں پتہ ہے کہ یہ کچھ دنوں پہلے جو لڑکی کی شادی کی عمر کیا ہونی چاہیے وہ اتنی ہیٹڈ ڈیبیٹ ہوئی ہے, میرا جسم میری مرضی, اس کے اوپر تو بہت زیادہ شور غوغا ہوتا ہے. کانٹیکسٹ چینج ہو جاتا ہے. ہمارے کنٹری کے اندر بھی کچھ کیونکہ سوشل نارمز تھوڑے ڈفرینٹ ہے تو کانٹیکسٹ چینج ہو جاتا ہے. یہ ڈیبیٹ لیٹس سی کہ پاکستان کی طرف آتی ہے جہاں پہ کینسر پیشنٹس کی تعداد بہت بڑی ہوئی ہے, ایجنگ پاپولیشن بھی اتنی زیادہ تو نہیں ہے کمپیریٹیولی یورپین کنٹریز یا ڈیولپ کنٹریز,
لیکن کافی سبسٹینشل ہے یہاں پہ، اور بہت سارے مرض یہاں پہ بھی لا علاج ہے. یہاں پہ آتا ہے تو یہ اس کا کس طریقے سے یہ کانٹیکسٹ ہوگا اور کیا اس کی جو ڈیبیٹ ہے اگر ہوتی ہے تو کیسی جنریٹ ہوگی. سو دیکھتے رہیے کنزیومر ٹی وی.